बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल का दिन बड़ा इवेंटफुल रहा और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ग्रुप ने बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की ट्रेडिंग की और ज़बरदस्त तरीके से वो मुनाफा कमाते रहे। हमने 3 दफ़ा ट्रेड ली, हमने ऑयल में भी ली, हमने गोल्ड में भी ली और उसमें हमने फ़ायदा ही उठाया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कल का दिन बेहतरीन गुज़रा और सेलिंग की कॉल में देता रहा 43 के करीब आकर और समझ कर मैंने देता रहा और उन्होंने जो बच्चे थे उन्होंने अपना ठीक फ़ायदा उठा ही लिया। बहरहाल एसएल जो है वो हमने लाजमी लगवाया। एसएल के बगैर देखें, मैं ख़ास तौर पे बार बार ये कहता हूँ, कमेंट्री मेरी लगातार ग्रुप के अंदर जारी होती है, तकरीबन लगातार। ये तो नहीं मैं कहूँगा कि मैं हर सेकंड के बाद कोई मैसेज करता हूँ, लेकिन मैं लगातार उनके साथ रहता हूँ। जिन जिन लोगों ने मेरे पे एतमाद किया है उनको ये पता है कि मैं उनका एक साथी बन गया हूँ, जो कि उनकी कंप्यूटर टेबल पे या जो उनके साथ बैठकर ट्रेडिंग उनके साथ ही कर रहा होता हूँ और उनके साथ करवा रहा होता हूँ। कोशिश मेरी यही होती है कि हर इंसान को फ़ायदा हो। नुकसान से जो बच गया इसका मतलब है वो फ़ायदे में रह गया। इसके अलावा जो फ़िज़िकल गोल्ड वाले हैं उनकी बात जो है वो इस तरह है कि फ़िज़िकल गोल्ड वाले मुझे खुद से मैसेज करते हैं कि भाई क्या किया जाए। ये सिर्फ ग्रुप के लोगों को मैं जवाब उस वक्त दे पाता हूँ। उसकी वजह यह है कि माशाल्लाह ग्रुप की तादाद ठीक हो गई है, काफ़ी हो गई है और मैं नहीं चाहता कि मैं किसी को लारे रप्पे में रखूँ कि भाई आप मुझे मैसेज कर दें। ग्रुप के अलावा मैं किसी को इतना ज़्यादा अहमियत दे नहीं सकता। जिन्होंने मेरे पे एतमाद किया, जिन्होंने ग्रुप ज्वाइन किया, पहला हक उनका है। ये नहीं कि बाकी आप लोगों का हक नहीं है। आप लोग भी मुझसे कोई भी सवाल कर सकते हैं, मैं जवाब देता भी हूँ। लेकिन अगर मुझे नज़र आ जाए और मेरे पास टाइम हो और वो कुछ थोड़ा सा खामोशी का टाइम हो तो मैं आप लोगों को जवाब दे देता हूँ। तो आप बेशक मैसेज कर दिया करें, लेकिन अगर जवाब ना आए तो माइंड ना कीजिएगा, जवाब आएगा बहरहाल ज़रूर आपके पास। तो अभी सबसे पहले आज का जो इम्पोर्टेंट डाटा है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट डाटा है, उसको देख लेते हैं। और इस इम्पोर्टेंट डाटा की वजह से आपने ख़ास तौर पे ट्रेडिंग में बहुत एहतियात करनी है, बेइंतहा एहतियात करनी है। आज जो डाटा है वो है ब्रिटेन का रिटेल सेल्स नंबर्स, कनाडा का जीडीपी नंबर्स, यूएसए कोर पीसी प्राइस इंडेक्स और यूएसए कोर ड्यूरेबल गुड्स ऑर्डर्स, यूएसए ड्यूरेबल गुड्स ऑर्डर्स और यूएसए पर्सनल इनकम, यूएसए पर्सनल स्पेंडिंग और यूएसए रिवाइज्ड कंज्यूमर सेंटीमेंट, यूएसए न्यू होम सेल्स और यूएसए इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन। इम्पॉर्टेंट तरीन डाटा है और इसमें देखें, जब ये डाटा आता है, जब ये न्यूज़ आती है तो फिर सारे जो आपके टेक्निकल आपके एस्पेक्ट्स होते हैं सारे खू खाते चले जाते हैं और आपका जो है वो सिलसिला ख़राब हो जाता है। कल जो हमने ट्रेड की, हमने ज़्यादातर सेलिंग से की और हमने गोल्ड में और ऑयल में हमने मुनाफा हासिल किया। हालांकि 2025 पर मेरा ये प्रोग्राम था कि हम सिर्फ जाकर बाइंग लेंगे, लेकिन जहाँ पर सेलिंग बनती मुझे नज़र आ रही थी, मैंने बच्चों को बताया, फौरी तौर पे बच्चों ने एक्शन लिया और तमाम लोग अंधा एतबार कर कर, अंधा ट्रस्ट करके मेरे कहने पर ले लेते हैं, कोई चूँ चरान नहीं करते और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ना कुछ फ़ायदा उठा ही लेते हैं। अब आते हैं आज के रेट पर। तो गोल्ड 2049 पे चल रहा है और इसका जो आज मैंने रेजिस्टेंस बनाई है वो 2065 है, यानी 60 से ऊपर जाकर हम इसको सेलिंग देखेंगे। वैसे तो सेलिंग आप यहाँ पे भी थोड़ा बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। ये देखिएगा, समझ कर कीजिएगा। ये नहीं कि कल आप मुझे गुस्से हो रहे हो कि अंकल ने कहा था यहाँ से सेलिंग लेने और सेलिंग लेके आप सो जाए। ऐसा लाजमी लगाना है। यहाँ से ये नीचे रिट्रेस होकर थोड़ा बहुत नीचे ज़रूर आएगी। सपोर्ट 2033 की है और जो रवे का रेट है बाइंग का वो 2,15,455 बाइंग है और 2,15,955 सेलिंग है। इसी तरह जो पीस का रेट है वो 2,16,850 रुपये बाइंग, 2,17,850 सेलिंग है। जो इसका लो आज लगा है वो 2,000
2046 اور ہائی 2053 لگا ہے. اور اس طرح ایکسکیوز می گولڈ میں ہم نے جو ٹریڈ کرنا ہے وہ بڑی احتیاط سے کرنا ہے، اور کوشش یہ کی جائے کہ ہم اس کو نیچے سے بائنگ کی طرف جائیں. تو وہ زیادہ سب سے بیسٹ ہے کہ آپ اس کو نیچے سے بائنگ کی طرف جائیں. نیچے کون سا؟ یعنی 2033 اور 35 کے درمیان اگر ہم اسے بائنگ میں دیکھتے ہیں تو سب سے بہتر ہے. سلور 24.37 ہے اور اس کا ہائی 24.48 ہے. سپورٹ اس کی 23.80 ہے. یہ اس کے قریب جب یہ آتا ہے ہم اسے بائنگ میں لے لیں گے. یاد رکھیے گا سلور بہت والیٹائل ہے، بڑی تیزی سے اوپر نیچے ہوتا ہے، بڑا خطرناک بھی ہوتا ہے، آپ کا پورا اکاؤنٹ بھی اڑا دیتا ہے، لیکن فائدہ مند بہرحال ہوتا ہے. تو لہٰذا اس کو ایس ایل کے بغیر ویسے بھی تو کوئی بھی ٹریڈ آپ ایس ایل کے بغیر کریں گے تو اس کی ذمہ داری آپ ہی کے کندھوں پر آتی ہے. آپ اپنا اکاؤنٹ اڑا دیں یا تھوڑا سا نقصان کر کے نکل جائیں اور اگلی ٹریڈ کے لیے تیار ہو جائیں. اس کے علاوہ میری ایک اور نصیحت ہے، اگر آپ آئل میں ٹریڈ کر رہے ہیں اور تو آئل آپ نے صبح سے لے کے شام تک آپ آئل کو دیکھ رہے ہیں، اس کو آبزرو کر رہے ہیں، تو آئل از دا بیسٹ تھنگ. آپ کے لیے اس دن آئل بہتر ہے، کیونکہ آپ نے آئل کا سارا دن کا تجزیہ خود اپنے اندر برین کے اندر آپ کے گراف بھی بن گئے ہیں، آپ کی تمام چیز بن گئی ہے. آپ تمام طریقوں سے آئل کو ٹیکل کر سکتے ہیں بڑی خوبصورتی سے اور زبردست طریقے سے. اگر آپ گولڈ میں ہیں تو یہی چیز گولڈ پر اپلائی کر دیں کہ گولڈ میں ہی پھر دیکھتے رہیں اور سمجھتے رہیں. ہاں اس دوران آپ نے ایک جو مائنڈ بنایا ہوتا ہے آئل کا، تو اگر کوئی ایسی جگہ آ جاتی ہے تو آئل کی ٹریڈ لے لیں اور پھر آئل کی طرف ہی دیکھیں. میرا کم فنڈ والوں کو یہ مشورہ ہے کہ وہ ایک ہی جگہ گھسیں، زیادہ جگہ نہ گھسیں. آئل اور گولڈ، سلور، نیسڈیک، یہ تمام چیزیں ہیں، لیکن جب آپ گھسیں تو پھر آپ کی ٹریڈ سنگل ہونی چاہیے اور اپنے فنڈ کے حساب سے آپ نے لاٹ لینی ہے. اپنے فنڈ کے حساب سے اپنے جو ایکسپیکٹیشن ہے، جو آپ ٹی پی رکھنا چاہ رہے ہیں، اس سے کم از کم آدھا ایس ایل رکھیے، یعنی 100 پپس اور 50 پپس، یعنی آپ یہ سمجھ لیں 1:2 کی ریشو ہونی چاہیے. آئل 74.48 پہ چل رہا ہے اور اس کا جو لو ہے وہ 73.79 اور ہائی 74.73. ابھی ریزسٹنس جو میں نے 75.50 ہے، اگر یہ اس سے اوپر چلی گئی تو یہ 77 تک بھی جا سکتا ہے بھائی، یہ خیال رکھے گا. اور 72.50 جو سپورٹ ہے، اگر یہ اس سے نیچے چلی گئی تو پھر یہ آپ کا 67 تک بھی جا سکتا ہے. لہٰذا بہت سوچ سمجھ کے لینی ہے، اور اس میں بھی ہم کوشش یہی کریں گے کہ نیچے سے بائی کی طرف جائیں، نیچے سے بالکل کوشش یہی کریں گے. باقی تو گروپ کے اندر میں ایکٹیو ہی ہوتا ہوں اور بتاتا رہتا ہوں. نیسڈیک 16,757، ڈی ایکس وائی 101.859، یورو یو ایس ڈی 1.0998، جی بی پی یو ایس ڈی 1.2684، یو ایس ڈی جے پی وائی 142.38، ایکس این جی یو ایس ڈی 2.451. اچھا، آج گولڈ کے بڑھنے کا امکان ہے یا نہیں ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آج بھی گولڈ بڑھنے کا امکان بہرحال موجود ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.